अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। क्या आपने कभी सोने से पहले बिस्तर पर लेटे लेटे सिर्फ एक बार दरूद शरीफ पढ़ा है? शायद आपको पता भी न हो, लेकिन उसी पल आपके लिए आसमान के दरवाजे खुल जाते हैं। फरिश्ते आपके नाम को सोने की स्याही से लिखते हैं और अल्लाह ताला फरिश्तों से फरमाते हैं, देखो, ये मेरा बंदा थका हुआ नींद से बोझिल, लेकिन फिर भी मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद कर रहा है। भाइयों और बहनों, आज जो कहानी आप सुनने जा रहे हैं वो सिर्फ एक किस्सा नहीं, बल्कि कुरान और हदीस में साबित एक हकीकत है। एक ऐसा सफ़र जो शुरू होता है आपके बिस्तर से और ख़त्म होता है जन्नत के दरवाज़ों पर। आइए सुनते हैं बिस्तर पर दरूद शरीफ पढ़ने वालों के लिए अल्लाह का वो वादा जो शायद आपकी ज़िंदगी बदल दे। प्यारे नाजरीन, क्या आपने कभी सोचा है, अल्लाह के प्यारे नबी का नाम जब जुबान पर आता है तो दिल क्यों महक उठता है, क्यों आंखों में नमी आ जाती है और रूह एक अजीब सी ताजगी महसूस करती है। ये सिर्फ नाम नहीं है, ये मोहब्बत का वो दरिया है जिसमें उतरते ही गुनाह धुल जाते हैं, दिल नूर से भर जाता है और बंदा खुद को अल्लाह के सबसे करीब पाता है। अल्लाह फरमा रहा है कि वो खुद और उसके फरिश्ते नबी पर दरूद भेजते हैं और फिर हुक्म दिया, ए ईमान वालो, तुम भी उन पर दरूद और सलाम भेजो। सोचिए, जिस अमल में अल्लाह और उसके फरिश्ते शामिल हों, उसमें हिस्सा लेने वाला इंसान कितना खुशनसीब हो। दरूद शरीफ का असर हदीस में आता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुझ पर एक बार दरूद भेजेगा, अल्लाह उस पर 10 रहमतें नाजिल करेगा, उसके 10 गुनाह माफ़ करेगा और उसके 10 दर्जे बुलंद करेगा। जरा सोचिए, हम एक बार दरूद पढ़ते हैं और अल्लाह हमें 10 गुना इनाम दे देता है। ये तो ऐसा सौदा है जिसमें कोई घाटा नहीं, सिर्फ फ़ायदा ही फ़ायदा है। लेटकर दरूद शरीफ पढ़ने का सवाल। अब यहाँ एक सवाल पैदा होता है, क्या दरूद शरीफ लेटकर पढ़ा जा सकता है? क्या बिस्तर पर आराम की हालत में भी ये इबादत मानी? और अगर हाँ, क्या इसका इनाम बैठकर या खड़े होकर पढ़ने से अलग? इसका जवाब आगे मिलेगा, लेकिन उससे पहले आपको एक सच्ची कहानी सुनानी है जो आपको इस हकीकत तक ले जाएगी कि दरूद शरीफ किसी भी हालत में पढ़ने का कैसा असर डालता है, चाहे वो मस्जिद के सजदे में हो, सफ़र की थकान में या बिस्तर की तन्हाई में। एक बूढ़ी अम्मा की कहानी। मदीना मुनव्वरा के पुराने इलाके में एक बुजुर्ग अम्मा रहती थी। उनकी आंखों की रोशनी चली गई थी, हाथ पाँव में लेकिन जुबान हमेशा दरूद शरीफ में मशगूल रहती थी। लोग पूछते, अम्मा, आपको अकेलापन नहीं का नाम? वो मुस्कुरा कर कहती, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मेरी जुबान पर होता तो मुझे लगता है कि मैं मदीना की गलियों में हूँ और नबी मेरे सामने हैं। एक दिन एक आलिम ने उनसे पूछा, अम्मा, आप तो ज़्यादातर लेटी रहती हैं, इसी हालत में दरूद पढ़ती हैं, क्या आपको लगता है अल्लाह इसे कबूल करेगा? अम्मा आंसू आ गए और उन्होंने कहा, बेटा, मैं तो उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह मेरी इस मजबूरी को देखकर और ज़्यादा रहेगा। मेरे भाइयों और बहनों, पिछले हिस्से में हमने जाना कि दरूद शरीफ महज अल्फाज नहीं है, बल्कि यह एक फैलता है जो अर्श से फर्श तक फैलता है। यह वो जिक्र है जिसे अपने कलाम में खुद शुरू किया और फरिश्ते भी करते हैं। अब आइए, आज हम दरूद शरीफ की कुछ ऐसी हदीसें सुनते हैं जो इंसान के दिल को झंझोड़ देती हैं और उसकी रूह को 10 रहमतें। हदीस है, एक दरूद 10 रहमतें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो एक बार दरूद भेजता है, अल्लाह उस पर 10 रहमतें नाजिल करता है। सोचो, आला मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली आला मोहम्मद पढ़ने पर अल्लाह ताला 10 बार रहमत भेजते हैं और रहमत का मतलब है मुश्किल आसान होना, गुनाह माफ होना और हज़रत उबे इब्न काब रज़ी अल्लाह ताला ने कहा, या रसूलल्लाह, अगर मैं अपनी दुआ का ज़्यादातर हिस्सा दरूद पर खर्च कर दूं तो क्या होगा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे गम दूर कर दिए जाएंगे, तुम्हारे गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। सोचिए, दरूद शरीफ एक इबादत नहीं, बल्कि आपके जिक्र। लेट कर दरूद शरीफ पढ़ना क्या अक्सर अब एक सवाल अक्सर आता है,
کیا لیٹ کر درود شریف پڑھ سکتے ہیں؟ اس بارے میں علماء نے کہا کہ اللہ کا ذکر چاہے تسبیح ہو، درود ہو، استغفار ہو، انسان ہر حالت میں کر سکتا ہے، بیٹھے ہوئے، چلتے ہوئے، لیٹے ہوئے، سفر میں۔ قرآن میں بھی ہے، جو لوگ اللہ کو لیٹے، کھڑے، بیٹھے اور اپنے پہلو پر فقہی مسئلہ، اگر آپ تندرست ہیں اور سکتے ہیں تو بیٹھ کر درود پڑھنا بہتر ہے، لیکن اگر تھکان، بیماری یا رات میں نیند سے پہلے پڑھنا ہو تو لیٹ کر پڑھ، اس کا اجر برقرار رہے گا۔ ایک واقعہ، ایک بزرگ عالم بتاتے ہیں، میرے گھر کی ایک بوڑھی عورت جو زیادہ تر بستر پر رہتی تھی، ہر رات نیند سے پہلے 1000 بار ایک دن اس نے خواب میں نبی کی زیارت کی اور آپ نے فرمایا، تیرے کمرے میں رحمت کے فرشتے اترتے ہیں کیونکہ تو لیٹے ہوئے بھی مجھے یاد کرتی ہے۔ یہ واقعہ ہمیں سکھاتا ہے کہ اخلاق اور محبت کے ساتھ درود پڑھا جائے، چاہے جس حالت میں ہو۔ میرے عزیز، ہم نے جانا کہ درود شریف ایک رحمت کا دروازہ ہے اور اسے ہر حالت میں پڑھنا جائز ہے، یہاں تک کہ بستر پر لیٹے ہوئے بھی۔ لیکن سوال یہ ہے کہ قیامت کے دن ایسے لوگوں کے ساتھ کیا ہوگا جو لیٹ کر بھی درود شریف پڑھتے ہیں؟ سوال یہ ہے کہ قیامت کے دن ایسے لوگوں کے ساتھ کیا ہوگا جو لیٹ کر بھی درود پڑھتے تھے؟ قیامت کا منظر سوچو، قیامت کا دن ہے، سورج سر کے اوپر، لوگ پسینے میں ڈوبے ہوئے، ہر کوئی اپنی جان کی فکر میں، کوئی کسی کو نہیں دیکھ رہا۔ ایسے میں ایک نور کا قافلہ میدان حشر سے گزر رہا ہے، لوگ حیران ہو کر پوچھتے ہیں، یہ کون ہیں جن کے چہرے چمک رہے ہیں، جن کے بدن سے خوشبو آ رہی ہے اور جن کے پسینے کی جگہ ان کے کپڑوں سے مسک کی مہک آ رہی ہے؟ فرشتے اعلان کریں گے، یہ وہ لوگ ہیں دنیا میں ہر حال میں نبی پر درود بھیجتے تھے، چلتے ہوئے، بیٹھے ہوئے اور یہاں تک کہ بستر پر لیٹے ہوئے بھی۔ ایک حدیث میں آتا ہے، قیامت کے دن میرے سب سے قریب وہ ہوں گے جو مجھ پر سب سے زیادہ درود بھیجتے تھے، یعنی جو لوگ لیٹے ہوئے بھی درود پڑھتے تھے، ان کی گنتی بھی انہی میں ہوگی، کیونکہ اللہ کے یہاں کوئی عمل چھوٹا نہیں، اگر اس میں محبت ہو۔ خاص انعام، نبی کی شفاعت، ایسے لوگ حشر کے دن نبی کے جھنڈے لا الحمد کے نیچے ہوں گے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں پہچان کر کہیں گے، یہ میرے عاشق جنہوں نے مجھے ہر حال میں یاد کیا، یہ میری امت کے وہ لوگ ہیں جو رات کی تنہائی میں بستر پر لیٹے ہوئے بھی مجھ پر درود بھیجتے تھے، انہیں جنت میں میرے ساتھ رہنے کا مقام دیا جائے گا۔ اصلی سودا، سوچو، ایک عام عبادت، بنا مسجد گئے، بنا وضو کے بھی اگر ذکر کرنا چاہے، بس دل سے محبت رکھ کر، اور بدلے میں قیامت کے دن نبی کا ساتھ، فرشتوں کی ہمراضی اور جنت میں خاص پڑوس۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، ہم نے پچھلے درود شریف کی اہمیت اور قیامت کے دن کے انعام کے بارے میں سنا ہے، لیکن اب میں آپ کو ایسے حقیقی واقعات سنانے والی ہوں جو ہمیں یہ یقین دلا دیں گے کہ یہ عمل صرف آخرت میں ہی نہیں بلکہ دنیا میں بھی چمتکار کرتا ہے۔ واقعہ نمبر 1، ایک بزرگ عورت تھی جس کا بیٹا کئی سال سے بے روزگار تھا، وہ ہر رات بستر پر لیٹ کر سونے سے پہلے 100 بار درود شریف پڑھ اور اللہ سے بیٹے کے لیے درود کرتی۔ 6 مہینے میں بیٹا نہ صرف نوکری پر لگ گیا بلکہ اس کی شادی بھی ہو گئی۔ وہ عورت کہتی تھی، مجھے یقین ہے کہ یہ درود ہی تھا جس نے میری دعا کا دروازہ کھولا۔ واقعہ نمبر 2، قرض سے نجات، ایک شخص پر لاکھوں روپے کا قرض، اس نے کسی عالم سے سنا کہ جو شخص ہر رات بستر پر لیٹ کر 1000 بار درود پڑھے، اللہ اس کی مشکلیں آسان کر دیتا ہے۔ اس نے یہ عمل شروع کیا، 3 مہینے میں اسے ایسا کاروبار جس سے وہ اپنا سارا قرض چکا سکا۔ وہ کہتا تھا، مجھے نہیں پتا کاروبار کیسے لیکن مجھے یقین ہے کہ یہ درود شریف کی برکت تھی۔ واقعہ کا معاملہ، ٹوٹے رشتے کی مرمت، ایک بہن کا اپنے شوہر سے طلاق کا معاملہ کورٹ میں چل رہا تھا، وہ ہر رات لیٹ کر درود پڑھتی اور نبی کے وسیلے سے دعا کرتی، یا اللہ ہمارے بیچ محبت اور رحمت ڈال دے۔ کچھ ہی ہفتوں میں معاملہ پلٹ گیا، طلاق رک گیا اور دونوں کا رشتہ پہلے سے بہتر ہو گیا۔ یہ واقعات ہمیں بتاتے ہیں
کہ درود शरीफ सिर्फ एक ही बल्कि जिंदगी बदलने वाला अमल है। और ख़ास बात यह है कि यह इतना आसान है कि आप इसे लेटकर भी कर सकते हैं, चाहे बीमारी हो, थकान हो या नींद आने से पहले का वक्त हो। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, हम सब जानते हैं कि कब्र का सफ़र अकेला और अंधेरा होता है। न कोई अपना, न कोई दोस्त, न कोई रिश्तेदार, बस इंसान और उसका अमल। लेकिन जो शख्स दरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेता है, खास तौर पर रात में बिस्तर पर लेटकर, उसके लिए कब्र की तन्हाई एक नई कहानी लिख देती है। पहली रात की राहत। हदीस में आता, जब मोमिन को कब्र में दफन किया जाता है, उसके पास एक नूर आता है जो उसके चेहरे पर रोशनी डालता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत का वादा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुझ पर दरूद भेजे, अल्लाह उसकी तरफ 10 रहमतें भेजता है, 10 गुनाह माफ करता है और 10 दर्जा बुलंद करता है। सोचो, जो इंसान बिस्तर पर लेटकर हर रात नबी को याद करता हो, क्या नबी उसे कब्र में अकेला छोड़ देंगे? नहीं, वो अपने उम्मती के पास आएंगे, उसके लिए दुआ करेंगे और उसे वाकया कब्र की एक बुजुर्ग आलिम का इंतकाल हुआ। दफनाने के बाद उनके शागिर्द ने उन्हें ख्वाब में देखा। चेहरा चमक रहा था, कपड़े रोशन थे। उन्होंने पूछा, हजरत ये कैसा नूर है? उन्होंने जवाब दिया, बेटा ये वो दरूद शरीफ है जो मैं हर रात बिस्तर पर लेटकर पढ़ता था, वही आज मेरी कब्र का साथी बना है। कब्र में अंधेरा, डर और तन्हाई हर इंसान के लिए है, लेकिन दरूद शरीफ पढ़ने वाला अपने साथ नूर, रहमत और नबी की मोहब्बत ले जाता है। प्यारे भाइयों और बहनों, कब्र के बाद का सबसे बड़ा और क़यामा, यौम उल क़याम। उस दिन सूरज सिर से बिल्कुल ऊपर होगा, पसीना लोगों को डुबो देगा, कोई किसी को नहीं देखेगा, सब अपनी ही फिक्र में होंगे। लेकिन उस भीड़ में कुछ लोग जिनके चेहरे चांद से भी ज्यादा रोशन और जिनके बदन से खुशबू मदीना आ रही होगी। लोग पूछेंगे, ये कौन है? क्या ये नबी हैं? क्या ये शहीद हैं? तब फरिश्ते जवाब देंगे, ये वो लोग हैं जो बिस्तर पर लेटकर भी दरूद शरीफ पढ़ते थे। नबी के जिक्र को अपना आराम, अपनी आदत और अपनी रूह की खुराक बना लिया था। विशेष इनाम का ऐलान। उस दिन अल्लाह ताला फरमाएंगे, मेरे हबीब के आशिकों, तुमने मेरी मखलूक को भूलकर मेरे नबी में बोलूंगा, आज मैं तुम जाओ बिना हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल हो जाओ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत के दिन मेरे सबसे करीब वो लोग होंगे जो मुझ पर सबसे ज्यादा दरूद भेजते हैं और जो रात में सोने से पहले लेटे हुए भी दरूद पढ़ते हैं। उनका नाम अब्दुल मुस्तफ़ा यानी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे की लिस्ट में दर्ज हो जाता है। अल्लाह के इस इनाम में एक ऐसी बात है, वो राज सुनकर शायद आपकी आंखों से आंसू आ जाएं। का इस दुनिया या कब्र तक सीमित नहीं, बल्कि जन्नत में एक खास मुलाकात से जुड़ा है। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, अब तक पढ़ने वाले को दुनिया, कब्र और कयामत के दिन कैसा ऊंचा मकाम मिलता है, लेकिन अब वो राजकुन का दिलरो जिसे सुना और मुस्कुरा भी उठेगा। सब अपने अपने अंजाम, कयामत का हिसाब खत्म होगा, सब अपने अपने अंजाम की तरफ जाएंगे। जन्नत के दरवाजे खुलेंगे और वहाँ हूरे, महलों, नदी, मोहम्मद की जियारत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत। उस दिन एक पुकार होगी, कहाँ हैं वो लोग जो बिस्तर पर लेटकर आराम की हालत में भी मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते थे। ये सुनकर एक जमात उठेगी, उनके चेहरों की जन्नत के तमाम हूरे भी देखकर हैरान रह जाएंगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद बाहर आकर उनका इस्तकबाल करेगी। हो, तुम वही हो न जो मुझसे मोहब्बत में दिन रात चलते मेरे नाम पर दरूद भेजते थे। जी हाँ। तब नबी फरमाएंगे, आओ मेरे साथ बैठो, आज से हम कभी जुदा नहीं होंगे। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, जो लोग ईमान लाए और नेक अमल करते रहे, उनके लिए रहमान मोहब्बत पैदा कर देगा। ये मोहब्बत सिर्फ दुनिया में नहीं, बल्कि जन्नत में नबी की सोहबत के रूप में पूरी होगी। लेटकर दरूद शरीफ पढ़ना
نہ صرف جائز ہے بلکہ محبت اور اخلاق کے ساتھ ہو تو یہ عمل آپ کو جنت میں سیدھے نبی کی محفل میں لے جائے گا جہاں نہ کوئی غم۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، ہم نے اگر دل سے اور زبان درود پڑھ رہی ہو تو اللہ تعالیٰ اس عمل کو بیکار نہیں جانے دیتا۔ سوچو، جب ساری دنیا سو رہی ہو، لوگ اپنے اپنے خوابوں میں گم ہوں، تم اپنے بستر پر لیٹے ہو، ہاتھ میں تسبیح ہے یا صرف انگلیوں پر گن رہے ہو وَعَلَى آلِ محمد اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس وقت فرشتے تمہارے کمرے میں بھر جاتے ہیں، تمہارے گھر کی دیواریں اس نور سے چمک اٹھتی ہیں اور تمہارا نام اللہ کے عرش کے پاس لیا جاتا ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا، جو مجھ پر ایک بار درود بھیجتا ہے، اللہ اس پر 10 رحمتیں نازل کرتا ہے، اس کے 10 گناہ معاف کرتا ہے اور اس کے 10 درجے بلند کرتا ہے۔ اب سوچو، اگر تم ہر رات سونے سے پہلے 20، 50، 100 بار درود پڑھو، زندگی میں کتنی رحمتیں آؤ دل سے دعا کریں۔ اے اللہ، ہمیں ہر حال میں بیٹھ کر، چل کر، لیٹ کر تیری محبت بھر دے، ہمارے دلوں میں اپنے حبیب کے لیے محبت بھر دے اور ان کی محفل میں جگہ عطا فرما۔ دنیا کا ہر کام ایک دن ختم ہو جائے گا، لیکن محبت بستر پر لیٹ کر درود اللہ کے نزدیک یہ بڑا ہے۔ اللہ کے نزدیک یہ اتنا بڑا ہے کہ یہ تمہیں جنت میں سیدھے نبی کی صحبت میں پہنچا سکتا ہے۔